मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमद फ़ातिह के बोलम 32 के पार्ट 2 में खुश आमदीद। एपिसोड के शुरू में हम देखते हैं फातिमा कुस्तुनतुनिया के चर्च में दिमित्री के पास आती है। फातिमा को देखकर दिमित्री पूछता है, तुमने मुझे फौरन क्यों बुलाया? खैर तो है, क्या हुआ? जवाबन फातिमा कहती है, गिनादियोस मुझ पर शक कर रहा है। दिमित्री पूछता है, या वो किसी चीज के बारे में जान गया है? फातिमा कहती है, मैं नहीं जानती। फरहद के साथ जो कुछ हुआ इस बात ने उसके शकूक को अच्छी तरह बढ़ा दिया है, लेकिन उसके पास कोई सबूत नहीं है। बाहर से गिनादियोस का सिपाही छुपकर उन्हें देख रहा होता है। दिमित्री पूछता है, तो फिर क्या करोगी? फातिमा कहती है, मैं नहीं, तुम कुछ करोगे। हमारे सुल्तान को खबर भेजो, उन्हें मेरी हालत से आगाह करो और उन्हें यह भी कहो कि हमें एक कुर्बानी की जरूरत है। दूसरी तरफ सुल्तान का दीवान लगा होता है। सुल्तान कहते हैं, कुस्तुनतिनोस अब नहीं रुकेगा, वो तेज तरीन हमले करेगा। इस पर ज़गनोस पाशा कहते हैं, सल्फादर की मौत पोप के लिए और शैतान फरद की मौत कुस्तुनतिनोस के लिए सबक बन चुकी होगी इंशाअल्लाह। मगर इसहाक कहता है, मैं ऐसा नहीं सोचता मेरे पाशा। हम जानते हैं कि सल्वादोर पोप के खुसूसी मुहाफिज दस्ते का सरबराह था। जब पोप सुनेगा कि उसके मुहाफिज को कुत्ते की तरह मारा गया है तो वो इस बात को इज्जत नफ्स का मसला बनाएगा। मैं कहता हूँ कि एहतियात जरूरी है। नई बैरी इमदाद की आमद से कबल हमें एहतियाती तदबीर इख्तियार करने की जरूरत है। ये सुनकर सुल्तान कहते हैं, इसहाक पाशा ठीक कह रहे हैं। ज़गनोस आपने बैरिया की सरबराही के लिए कुस्तंजलि हमजा को काबिल समझा, वो अभी तक मेरे हुजूर पेश क्यों नहीं हुआ? इस पर ज़गनोस पाशा कहते हैं, वो मुरिया के आखिरी हमले में गाजी बन गया है मेरे सुल्तान। आपका फरमान मिलते ही उसने रवाना होने के लिए भरपूर कोशिश दिखाई, लेकिन उसके जख्म उसे इजाजत नहीं दे सके। सुल्तान गुस्से से पूछते हैं, मुझे इस बारे में किस लिए खबर नहीं हुई ज़गनोस? मैं अगर तुम लोगों से एक एक चीज के बारे में सवाल ना करूं तो तुम लोग मेरे साथ क्या कर रहे हो? मेरी पूरी सरजमीन में इस जिम्मेदारी के लिए कोई दूसरा अहल नहीं है क्या? जंदारली कहता है, बिल्कुल है। जंदारली को हिचकिचाते हुए देखकर सुल्तान कहते हैं, जो कहना है कहो, हिचकिचाओ मत जंदारली। जवाबन जंदारली कहता है, सुल्तान मुअज्जम में कुछ अरसे से बल्ताई ओगलो सुलेमान को देख रहा हूँ। ये सुनकर ज़गनोस पाशा कहते हैं, फिर से बल्ताई ओगलो कह रहे हो? जंदारली कहता है, आप उसके चेहरे की जानिब देखेंगे और उसके लिए मुस्कुराएंगे, वो इसी बात के लिए कोशिश कर रहा है। मेरे सुल्तान कोई चीज बाकी नहीं रही जो उसने ना की हो। जो कुछ उसने मुहासरे में किया सब जानते हैं। गलती और पछतावा बंदे का काम है, लेकिन माफ करना आप अजीम तरीन सुल्तान के शयान शान है। इसके अलावा वो मुहासरे और नए बनने वाले बेड़े से अच्छी तरह वाकिफ है। ज़गनोस पाशा तंज करते हुए कहते हैं, वो इतनी अच्छी तरह वाकिफ है कि वो चंद बैरी बेड़ों के मुकाबले में भी कामयाब ना हो सका। जंबाजू पे हंसे जाने का सबब बन गया। हम अगर इस जामे हमले में नाकाम रहे तो ये बल्ताई ओगलो की वजह से था। फौजी और गल्ला जिसकी वजह से शहर में दाखिल हुआ वो बल्ताई ओगलो है। वो जिस चीज के काबिल है वो सिर्फ मौत है, मगर सुल्तान की अजीम रहमत की वजह से जिंदा है। ये सब सुनने के बाद सुल्तान कहते हैं, बस बहुत हो गया, मैं इस मामले के बारे में अपने फैसले से मुतल्लिक बाद में आगाह कर दूंगा। ज़गनोस पाशा के अलावा बाकी सब यहाँ से चले जाएं। सुल्तान का हुक्म मिलते ही सब लोग वहाँ से निकल जाते हैं। उधर कुस्तुनतुनिया के चर्च में फातिमा गिनादियोस से कहती है, हमने बेघर अफराद के लिए तैयार करदा खानों की तादाद बढ़ा दी है। गिनादियोस पूछता है, क्या तुम दिमित्री से भी बेघर लोगों के बारे में मिल रही थी? ये सुनकर फातिमा बहुत परेशान हो जाती है और गिनादियोस एक बार फिर पूछता है, तुम दिमित्री के साथ किस लिए मिल रही थी? फातिमा पूछती है, क्या आप मेरा पीछा करवा रहे हैं? जवाबन गिनादियोस कहता है, मैंने फरद का तुम्हारे सामने बताया तो वो मर गया। मुझे तुमने मरीजों की देखभाल के लिए जाने का कहा, मगर ये झूठ निकला। यहाँ इस चर्च से पहले भी एक जासूस निकला है, मैं दूसरे जासूस की इजाजत नहीं दे सकता। फातिमा कहती है, आप मुझे जासूस के तौर पर मुजरिम नहीं ठहरा सकते। गिनादियोस कहता है, जब तक मुहासरा खत्म नहीं हो जाता तुम चर्च से नहीं निकलोगी, बल्कि तुम कोर्ट के मरीजों की मदद पे मामूर होगी। फातिमा कहती है, नहीं, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। मगर गिनादियोस वहाँ मौजूद खादमाओं से कहता है, इसे ले जाओ। गिनादियोस का हुक्म मिलते ही खवातीन फातिमा को वहाँ से ले जाती हैं। बाहर से दिमित्री सिपाहियों के साथ आगे बढ़ रहा होता है। इसी दौरान वो खवातीन को फातिमा को लेकर जाते हुए देख जाता है और परेशान होते हुए आगे बढ़ जाता है। सुरंग में तलमश अपने साथियों से कहता है, भाइयों, अब वो हमारी खोदी हुई बड़ी सुरंग से हमारा इंतजार कर रहे हैं, मगर हम उन्हें हैरान कर देंगे। हम बहुत सी छोटी सुरंगें खोदेंगे। हम इन सुरंगों में हुजूम के साथ हरकत में नहीं आएंगे, बल्कि हम छोटी तादाद में आगे बढ़ेंगे। खबरदार किसी किस्म की कोई आवाज मत करना। हम जल्दी से काम करेंगे और सुरंगों को मुकम्मल करेंगे। एक साथी उससे पूछता है, आपके साथ कौन होगा भाई? ये सुनकर वहाँ आने वाला सल्तोक कहता है, मेरे सिवा इसके साथ और कोई शख्स नहीं हो सकता भाई। सल्तोक को देखकर तलमश खुश होते हुए कहता है, आओ मेरी जान के टुकड़े आगे हो। जवाबन सल्तोक कहता है, मेरे भाई, मैंने सुरंगों को बहुत याद किया है। मेरे जैसे कंजी को आपने सुरंग खोदने वाला बना दिया। ये कहते साथ ही वो आगे बढ़ के तलमश के पास आता है और आहिस्ता आहिस्ता सुरंग खोदने लग जाता है। दूसरी तरफ जंदारली एक मरतबा फिर सुलेमान के पास जाता है और वहाँ बैठते हुए कहता है, मैंने बैरिया की सरबराही का मामला सुल्तान के सामने खोल दिया है। मैंने कहा कि हमें मुहासरों और मुश्किलात में तजर्बा रखने वाले आदमी की जरूरत है। हमारे पास चूंकि हमजा नहीं है, यही वजह है कि मैंने कहा चलो जाकर जौहर की कीमत जानते हैं। सुलेमान कहता है, आप बेकार में खुद को थका रहे हैं मेरे पाशा। जवाबन जंदारली कहता है, हम
اگر عالی سلطنت کے لیے محنت نہیں کریں گے تو کس لیے محنت کریں گے سلیمان؟ میری گفتگو کا مقصد یہ ہے کہ میں نے تمہارے نام کا ذکر کیا۔ سلطان نے بھی زیادہ رد نہیں کیا، لیکن اس زگنوس نے پھر سے درمیان میں چھلانگ لگائی اور بات کی۔ زگنوس نے سلطان کو تمہارے خلاف اکسایا۔ اس نے کہا کہ وہ ایک آنکھ کے ساتھ کام نہیں کر سکتا، مجھے وہ مذاقہ خیز لگتا ہے۔ اس نے تمہارے بارے میں اور بھی بہت کچھ کہا، یہاں تک کہ تمہارا سر کاٹنے تک کا فیصلہ پہنچ گیا اور تم نے پتھر پر اپنا سر رکھ بھی دیا۔ لیکن میں اس راستے سے گزر چکا ہوں جس پر وہ اب چل رہا ہے۔ سلائی کرنے والے سے کہو کہ وہ تمہارے لیے کوئی اچھا کپڑا منتخب کرے، ہمیں جلد اس کی ضرورت پڑے گی۔ یہ کہتے ساتھ ہی جندارلی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد رات کے وقت ہم دیکھتے ہیں کہ سلطان گہری سوچ میں اپنے تخت پر بیٹھے ہوتے ہیں اور اپنے بابا سلطان مراد کے ساتھ گزارے گئے اپنے بچپن کے لمحات کو یاد کر رہے ہوتے ہیں۔ سلطان اس لمحے کو یاد کرتے ہیں جب بچپن میں سلطان مراد نے ان سے آل سلجوق کتاب بار بار پڑھنے کو کہا تھا۔ بار بار پڑھنے کے بعد سلطان کتاب کے نتیجے پر پہنچ گئے تھے اور انہوں نے سلطان مراد سے کہا تھا، میں نے اس کتاب میں غوث کو دیکھا ہے، میں نے اپنے رسم و رواج دیکھے ہیں میرے سلطان۔ کلیچ ارسلان مر گیا اور اس نے اپنی جائیداد اپنے 11 بیٹوں میں تقسیم کر دی۔ پھر تخت کے لیے انتھک لڑائیاں ہوئی۔ بابا اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا، یہ وہی چیز ہے جو ہمیں ایک دوسرے کے خلاف کرتی ہے، ہوشیار رہنا اور یہ غلطی کبھی مت کرنا۔ شاید اب تخت کی جنگ نہ ہو، لیکن ترکمانوں کے درمیان لڑائی اب بھی جاری ہے۔ چونکہ کافر یہ جانتے ہیں، اس لیے ہمیں آپس میں اختلاف نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان اس لمحے کو یاد کرتے ہیں جب برہان نے سلطان پر تیر سے حملہ کیا تھا۔ پھر سلطان اس لمحے کو یاد کرتے ہیں جب انہوں نے بہت سوچ بچار کے بعد قسطنطنیہ پر آخری حملہ کیا تھا۔ سلطان جنگ کے دوران پیش آنے والے لمحات کو یاد کرتے ہی چلے جاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنے دماغ میں اگلے حملے کا منصوبہ بنا رہے ہوتے ہیں۔ دوسری طرف درنی میں بایزید بیٹھا کچھ لکھ رہا ہوتا ہے اور قلم کے ٹوٹ جانے پر پریشان دکھائی دیتا ہے۔ خادموں سے کہتی ہے، اداس نہ ہو میرے شہزادے، ہم یہ نیا لے آئیں گے۔ بایزید کہتا ہے، لیکن یہ میرے بابا نے مجھے تحفہ دیا تھا، بابا نے مجھ سے کہا تھا یہ لے لو اور جو بھی تمہارے ذہن میں مجھے یاد کرتے ہوئے آتا ہے وہ لکھو۔ خادمہ کہتی ہے، اگر ایسا ہے تو آپ کی آرزو پوری ہو جائے گی میرے شہزادے، جب آپ کے بابا مبارک فتح سے واپس آئیں گے تو وہ ایسی بہت سی کلمے آپ کو دیں گے انشاءاللہ۔ بایزید خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے، مجھے امید ہے کہ وہ جلد واپس آ جائیں گے۔ آئیں، جو کچھ میں نے لکھا ہے اسے ایک ساتھ اکٹھا کر کے رکھ دیں، جب میرے بابا آئیں گے تو ہم ایک ساتھ پڑھیں گے۔ یہ سن کر خادموں اس کی مدد کرنے لگ جاتی ہے۔ ادھر سپاہی مفتی صاحب کو چوغا پہناتے ہوئے پوچھتا ہے، یہ چوغا اتنے سالوں سے آپ کے زیر استعمال ہے، آپ نے اسے ابھی تک کیوں پہن رکھا ہے افندی؟ اس پر مفتی صاحب کہتے ہیں، میں جب مفتی بنا تو سلطان مراد خان نے یہ مجھے انعام میں دیا تھا۔ میری بیٹی فاطمہ اس وقت بہت چھوٹی تھی، وہ کچھ راتیں سو نہیں سکی، لیکن جب میں نے اسے اس میں سونے کے لیے لپیٹا اور اس کے ساتھ کھیلنا شروع کیا تو وہ فوراً سو گئی۔ اس سے میری بیٹی کی خوشبو آتی ہے اور اس سے مجھے اس کی یاد آتی ہے۔ اسی لمحے وہاں سلطان آتے ہیں۔ سلطان کو دیکھتے ساتھ سپاہی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ سلطان مفتی صاحب کو بیٹھنے کا اشارہ کرنے کے بعد کہتے ہیں، امام غزالی نے اپنی نشاط ثانیہ میں ہر مسئلے پر تفصیل سے بحث کی ہے، انہوں نے کوئی خلل باقی نہیں چھوڑا کہ یہ سچ ہے؟ مفتی صاحب کہتے ہیں، یہ سچ ہے میرے سلطان، رسم و رواج سے لے کر کھانے تک، نماز سے لے کر روزے تک، حتیٰ کہ زندگی سے موت تک بھی انہوں نے سب کچھ بیان کیا ہے۔ اس پر سلطان کہتے ہیں، خاص طور پر موت، کیونکہ موت سے کوئی فرار نہیں ہے۔ قتل کے بارے میں کیا رائے ہے؟ مفتی صاحب کہتے ہیں، اگر کوئی روح اس دنیا کی خاطر برائی کا حکم دے یقیناً اس سے بچنا چاہیے۔ سلطان پوچھتے ہیں، اگر یہ ریاست کے لیے ہو تو پھر کیا رائے ہے؟ جواباً مفتی صاحب کہتے ہیں، اگر ایسا ہے تو کسی کو کوشش نہیں کرنی چاہیے، ہاتھ نہیں ہلنا چاہیے اور نہ ہی آنکھوں کو آنسو بہانے چاہیے۔ ہم نا انصافی کی دلدل کو ختم کرنے کی جد و جہد میں ہیں میرے سلطان، جو چیز روح کے لیے بھاری ہے وہ فتح کے لیے ہلکی ہے۔ یہ سن کر سلطان کہتے ہیں، یقیناً یہی بات جہاد پر بھی لاگو ہوتی ہے، لیکن میں جنگ میں قتل کے بارے میں نہیں پوچھ رہا، میں اپنے بیٹے بایزید کے لیے پوچھ رہا ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان بہت غمگین ہو جاتے ہیں اور مفتی صاحب کہتے ہیں، آپ اچھی طرح جانتے ہیں میرے سلطان، جب بھی تخت پر ہوس کا سایہ پڑے گا اس کا مطلب ہے کہ امت محمدیہ کا خاتمہ، اسی لیے علماء نے بھائیوں کے قتل کی اجازت دی ہے۔ سلطان پوچھتے ہیں، بیٹے کے بارے میں کیا رائے ہے؟ جواباً مفتی صاحب کہتے ہیں، آپ کے جد امجد سلطان مراد خان نے ریاست میں دوغلے پن کو روکنے کے لیے اپنے بیٹے ساوجی صاحب کا گلا گھونٹ دیا تھا، وہ بہت تکلیف میں تھے، لیکن انہوں نے ریاست یا قوم کو دوغلے پن کی طرف نہیں جانے دیا۔ مسئلہ اگر مذہب اور ریاست کا ہے تو اچھا ہوگا کہ آپ بیٹا چھوڑ دیں میرے سلطان، بیٹا بدل سکتا ہے لیکن معاذ اللہ ریاست کو دوسری ریاست سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔